सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है जय हिंद रिएक्शंस पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तानी पत्रकार आरजू काज़मी और भारतीय मौलाना साजिद रशीदी के बीच में एक तगड़ी गर्मा गर्म बहस। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी और ये वीडियो का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हम आपके लिए चैनल पर डाल चुके हैं, जिससे आप लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दिया था थ्रू मैसेजेस और कमेंट्स। तो इसे भी अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत। हिंदू जो हैं हिंदुस्तान के, उन्होंने लड़की पैदा नहीं होने दी। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि कुछ जगहों पर हिंदुओं ने ये किया कि गर्भपात करा के, चूंकि मुसलमान तो इस चीज को मानता नहीं इस्लामिक रूप से कि भाई अल्ट्रासाउंड कराया जाए, अगर लड़की है तो उसको मार दिया जाए। मुसलमान के यहाँ तो ये कॉन्सेप्ट है ही नहीं। इस्लाम में तो ये कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि बच्चे को पेट में खत्म कर दिया जाए, गर्भपात करा दिया जाए। इस्लाम में ये कॉन्सेप्ट है ही नहीं। तो उन्होंने ही ये मशीनें ईजाद की, झूठ या सच, फिर उस पर पाबंदियां भी लगी कि भाई ये इस तरह का अल्ट्रासाउंड कराना, गर्भ में ये देखना कि बच्चा है बच्ची है। जब गर्भपात ज्यादा होने लगे तो बाकायदा सरकार ने उस पर पाबंदी भी लगाई, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। तो अब पोजीशन ये है कि लड़कियां हैं नहीं, अगर लड़के 80 हैं तो लड़कियां 55 हैं, 60 हैं, यानी 20 कम हैं, तो उनको शादी के लिए लड़के नहीं मिलते। उस जमाने भी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी ये था कि लड़की को अपने लिए बोझ समझते थे। कुछ मुसलमानों में भी है, आज भी हैं, जो लड़की के पैदा होने पर खुशी नहीं मनाते, और अगर लड़का घर में पैदा हो जाए तो खुशी मनाते हैं, मिठाइयाँ तकसीम होती हैं, बाकायदा उसके जन्मदिन मनाए जाते हैं और पता नहीं क्या क्या होता है, और लड़के के लिए कुछ नहीं होता। मुसलमान भी करते हैं ऐसा। लेकिन उस जमाने में खास तौर से औरतों को बोझ समझा जाता था और अपने लिए शर्म का बाइस समझा जाता था। इसीलिए वो ये सोच करके कोई दामाद बन के आएगा, हमारे यहाँ हमारी इज्जत को लेकर जाएगा, तो वो जिंदा दरगोर कर दिया करते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब आपने नबूवत का ऐलान किया और दीन बताना शुरू किया, तो आपने फरमाया कि जिसके यहाँ एक बच्ची पैदा होगी और वो उसकी परवरिश करेगा और टाइम होने पर, जवान होने पर उसका निकाह कर देगा, यानी उसकी मुकम्मल तौर पर प्यार के साथ परवरिश करेगा, तो वो जन्नत में मेरे साथ ऐसे होगा। आपने 2 उंगली ऐसे करके दिखाई कि जैसे ये 2 उंगली साथ हैं, वो मेरे साथ जन्नत में होगा। एक साहबी ने पूछा, अल्लाह के रसूल जिसके यहाँ 2 हो? फरमाया वो भी। अल्लाह के रसूल जिसके यहाँ 3 हो? फरमाया वो भी। तो औरत को एक मकाम दिया, औरत को एक इज्जत दी और बताया कि माँ, सबसे पहला मदरसा माँ की गोद है, और ये बताया कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। ये अल्लाह के रसूल ने बताया, किसी दीन में ये चीज नहीं। लेकिन क्यों नहीं बताई मौलाना साहब? हिंदुइज्म में तो जो लड़की है या बेटी है, उसको तो देवी का दर्जा भी दिया गया है, उसको देवी की तरह उसकी रिस्पेक्ट भी की गई है। मेरे तो बहुत से ऐसे इंडियन फ्रेंड्स हैं जिनकी बेटियां हैं और वो बहुत प्राउड फील करते हैं अपनी बेटियों के ऊपर। करना भी चाहिए। और देवी का एक फेस्टिवल भी कोई होता है जिसमें छोटी बच्चियों को उनके बिठाया जाता है, खिलाते पिलाते हैं, उनका पाँव पे पानी डाला जा रहा होता है, कोई उस तरह का भी फेस्टिवल मैंने देखा है। तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि हिंदुइज्म में बेटी की कोई रिस्पेक्ट नहीं है और उसको नहीं माना जाता? मैंने ये तो कहा ही नहीं कि हिंदुइज्म में बेटी की रिस्पेक्ट नहीं है। मैंने ये कहा है कि इस्लाम ने इज्जत दी है पहले औरत को, किसी धर्म में इतनी इज्जत नहीं मिली। और जहां देवी मानने का कॉन्सेप्ट है, ठीक है, अच्छी बात है, माने। कई सारे मेरे भी दोस्त हैं जो अपनी बेटी को बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, बेटों से ज्यादा करते हैं, वो अच्छी बात है, करना भी चाहिए। इस्लाम यही तो कहता है कि भाई बेटे और बेटी में फर्क मत समझो। ऐसा मत करो कि बेटी की परवरिश जो है उसको जो है उसकी ख्वाहिशें पूरी ना करो और बेटों को जो है आवारा छोड़ दो, जितना चाहे जेब खर्च मांगे। मगर हिंदुइज्म तो इस्लाम से पहले का मजहब है ना, तो उसका तो मतलब है वो पहले से ये चीज लेकर चल रहे हैं। नहीं, आपके नजदीक होगा, मेरे नजदीक तो नहीं है। क्या आपके ख्याल से वो पहले नहीं था? हिंदुइज्म पहले नहीं था? वो तो 5000 साल कितनी तारीख बताते हैं, नहीं था? 5000 सुनिए 5000 बताएं, 10,000 बताएं, दुनिया कब बनी है? कई लाख साल पहले। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जब दुनिया में जन्म हुआ, आप भी मुसलमान हैं, आपने भी हिस्ट्री पढ़ी होगी, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत से दुनिया में आए तो वो अल्लाह के नबी भी थे और उन्होंने अल्लाह के दीन को फैलाया।
وہ نبی بھی ہیں, قرآن میں بھی ان کا ذکر ہے. تو جب دنیا کا سب سے پہلا انسان خدا کے دین کو لے کر آیا تو ہندو مذہب کیسے پہلے ہو گیا؟ بتائیں آپ ہی. یہ تو بنیاد جب پڑی, میں آپ کو ایک واقعہ بتاتا ہوں. حضرت آدم علیہ السلام کے 2 بیٹے تھے, ایک حابیل اور ایک قابیل. اس زمانے میں رواج یہ تھا کہ ایک دن بچی پیدا ہوتی تھی, ایک دن میں 2 بچے پیدا ہوتے تھے, ایک لڑکا اور ایک لڑکی. اور قدرت یہ تھی کہ وہ بڑے بھی ہو جاتے تھے جلدی, اور پھر ان کی جیسے آج کی لڑکی ہے کل کا لڑکا ہے تو ان کی شادیاں ہوتی تھی. دوسرے دن جی دوسرے دن اتنے بڑے ہو جاتے تھے؟ نہیں, دوسرے دن کا میں نے یہ نہیں کہا کہ دوسرے دن اتنے بڑے, میں نے یہ کہا کہ جلدی بڑے ہو جاتے تھے. میں نے دوسرے دن کا ذکر نہیں کیا. آپ میرے الفاظوں کو اتنا جلدی مت پکڑا کریں. تو یہ جو حابیل تھا, یہ جو قابیل تھا, قابیل, اس کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی تھی, قاعدے کی بات یہ تھی کہ حابیل کے بہن کے ساتھ اس کی شادی ہونی تھی. لیکن اس کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی تھی وہ بہت خوبصورت تھی. تو اس نے کہا جی میں تو اس کے ساتھ نہیں, میں تو اسی کے ساتھ شادی کروں گا جو میرے ساتھ پیدا ہوئی ہے. یہ فطرت کے بھی خلاف ہے اور یہ شریعت کے بھی خلاف ہے. جو آپ کی سگی بہن ہے, ایک ساتھ میں آپ کے ساتھ میں پیدا ہوئی ہے, تو اس کے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے؟ تو آدم علیہ السلام نے کہا بھائی یہ اصول کے خلاف ہے, شریعت کے خلاف ہے, ایسا نہیں ہو سکتا. اس نے کہا نہیں جی میں تو شادی کروں گا تو اسی سے کروں گا. اور بہن سے شادی کروں گا. ہاں, اسی نفرت میں اس نے حابیل جو تھے حضرت آدم کے بیٹے, قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا. دنیا کا سب سے پہلا قتل جس کا قرآن میں بھی ذکر ہے, اس نے قتل کر دیا. اس وقت میں پتہ نہیں کس چیز سے کیا ہوگا, کیا چیز رہی ہوگی جس سے مارا ہوگا. اب چونکہ دفنانے کا بھی طریقہ اس کو پتہ نہیں تھا کہ بھائی مرنے کے بعد میں کیا ہوتا ہے, تو قرآن میں باقاعدہ ذکر ہے اس کا کہ 2 کووں کے اندر لڑائی ہوئی, ایک کوے نے ایک کوے کو مار دیا, اور پھر اس نے زمین کو کریدا اور مٹی اس کے اوپر کر دی. تو اس سے قبر کھودنے کا اور قبر میں دفنانے کا ایک راستہ انسان کو ملا. تو سب سے پہلا جو مرڈر ہوا اور سب سے پہلی گمراہی جو شروع ہوئی وہ قابیل سے ہوئی, اور پھر اس نے آدم علیہ السلام کو نبی ماننے سے انکار کر دیا اور چلا گیا پتہ نہیں کہاں. پھر اس کی جو اولاد پیدا ہوئی, اس سے جو اولادیں ہوئیں, جہاں جیسے بھی اس نے شادی کی ہوگی, وہاں سے پھر الحاد کا, کفر کا دور شروع ہوا. تو سب سے پہلا جو انسان ہے دنیا کا وہ تو خدا کا نبی ہے, آدم علیہ السلام ہے, قرآن میں ذکر ہے. تو پھر ہندوازم کیسے پہلے آ سکتا ہے؟ یہ تو ان نیچرل بات ہے. ایسا کوئی ثبوت کسی دین کے پاس نہیں ہے جیسا ثبوت ہمارے پاس ہے. بالکل سے. لیکن مولانا صاحب لاسٹ میں پوچھنا چاہوں گی کہ بھارت جو ہے اس وقت ایران کے ساتھ ہے یا وہ اسرائیل کے ساتھ ہے آپ کے خیال سے, اور کس کے ساتھ ہونا چاہیے؟ اس لیے کہ ایران کے ساتھ بھی چابہار پورٹ پہ اوپر کام کیا جا رہا ہے اور اسرائیل کے ساتھ بھی ٹرمز اچھے ہیں. دیکھیے, بھارت کو ٹرمپ کی طرح ان دونوں میں صلح کرانی چاہیے. مودی جی سکشم ہیں, وشو کے بڑے نیتا ہیں, سمپن ہیں, ان کی بات مانی جاتی ہے. ان کو چاہیے اسرائیل اور ایران کے اندر سمجھوتا کرائیں, امن کی بات کریں اور دونوں کی لڑائی بند کرائیں. ایک دوسرے کے ساتھ رہنا, کسی کو مدد کرنا, کسی کے خلاف جانا, میں سمجھتا ہوں بھارت کے لیے اچھا نہیں ہے. تو مولانا صاحب یہ لاسٹ میں کہ یہ مسلمان جو ہیں وہ ایکسیپٹ کیوں نہیں کر لیتے کہ عیسائی مذہب بھی ہے اور یہودی بھی ہوتے ہیں؟ یہ ہم نے کیوں نفرتیں ہم نے لکھ رکھی ہیں اور ہم یہی پڑھتے رہتے ہیں, یہی سکھاتے رہتے ہیں, کیوں نہیں مل جل کر اور ایک دوسرے کو برداشت کر کے کیوں نہیں رہ جاتا؟ کس نے کہا ہے کہ ہم نہیں مانتے عیسائی مذہب ہے یا یہودی مذہب ہے؟ نہیں ہے, لیکن ہم نفرت کیوں کرتے ہیں؟ ہم اس نفرت کو ختم کیوں نہیں, میں نے پہلے بھی کہا کہ ہم اگر عیسائی مذہب سے نفرت کرتے تو اللہ کے رسول اہل کتاب سے نکاح کی بات کیوں کرتے؟ اچھا, اہل کتاب آپ جو کہتے ہیں تو کیا گیتا بھی آسمانی کتاب ہے؟ کیا اس کو بھی ہم کہیں گے؟ کیوں؟ بالکل نہیں, کیوں؟ بالکل نہیں. اس لیے نہیں ہے کہ وہ کسی نبی پر نازل نہیں ہوئی. آسمانی کتاب اس کو کہا جاتا ہے جو کسی نبی یا رسول پر بھیجی گئی ہو. گیتا کے بارے میں ایسا کوئی ہسٹری میں نہیں لکھا ہوا ہے کہ کسی نبی کے اوپر وہ کتاب اتری ہو. 4 کتابیں آسمانی ہیں. کہنے والے تو رام جی کو بھی کہتے ہیں کہ وہ بھی ہو سکتا ہے پروفٹ ہو. نہیں,
लेकिन मैसेज गीता मैसेज तो अच्छा ही देते थे ना, वो बात तो वो अच्छी ही दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और ये पूरा डिस्कशन आपको काफी इंटरेस्टिंग लगा होगा, जिसमें आपने देखा आरजू काज़मी के सवालों में फंसते हुए नजर आया मौलाना। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और इसका जो लास्ट पार्ट है वो जल्दी हम आपके लिए लेकर आएंगे। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी दमदार डिबेट में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।